अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं रिफ़त खुर्शीद गपशप विद रिफ़त के प्लेटफॉर्म से आज फिर आपके सामने। मेरी ज़िंदगी का ये तजुर्बा है कि खुदगर्ज़ी इंसान से ऐसे काम करवा देती है कि उसकी समझ और शऊर उसका साथ नहीं देती कि वो उसके लिए नुकसान का बायस होता है। ऐसा ही कुछ ज़रीना के साथ हुआ, जहाँ उसके ससुराल वालों की झूठी अना उसकी ज़िंदगी खा गई। ज़रीना 3 बहनें और 2 भाई थे। पहले 2 बड़ी बहनों की शादी हुई और उसके बाद जब ज़रीना की बारी आई तो उनको एक बहुत अच्छा रिश्ता मिल गया। यासीन एक नौजवान ऊंचे लंबे कद का वजी इंसान था और उसका अपने बाप के साथ क्रॉकरी का बिजनेस था जो काफी अच्छे तरीके से चल रहा था। दुल्हन रुखसत हुई। दूसरे दिन मुझ समेत तमाम बारातियों ने उसका उजड़ा हुआ, बिखरा हुआ, बेरंग चेहरे को देखा और हर एक ने इसके बारे में अपनी राय दी। सब लोग परेशान थे कि कल इतनी चमकने वाली दुल्हन आज इतनी बुझी बुझी क्यों है। दूसरे ही दिन मालूम हुआ कि दोनों मियाँ बीवी सैर सपाटे की गरज से पहाड़ी इलाकों में चले गए हैं। इसी तरह जब 4 महीने के बाद वो वापस आई तो देखा गया कि उसका चेहरा पहले से भी कहीं ज्यादा जर्द था। आखिर उसकी वालदा उसे एक दिन समझा बुझाकर अपने घर लेकर गई और उसे कसम देकर पूछने लगी, खुदारा मुझे सच बताओ, मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम्हारी दुश्मन नहीं। इन सारी बातों को सुनकर ज़रीना थोड़ी देर के लिए नरम पड़ गई और उसने अपनी माँ के गले लाके रोना शुरू कर दिया। उसने कहा, अम्मा आप मुझसे वादा कीजिए आप किसी को ये बात नहीं बताएंगी ताकि ये बात कहीं फैल ना जाए, तभी मैं आपको अपने दिल की बात बताऊंगी। बहरहाल ज़रीना की माँ ने जब वादा किया तो वो कहने लगी, अम्मा हकीकत कुछ ये है कि यासीन शादी के काबिल नहीं था और ये बात उसके सारे खानदान के बहुत सारे लोगों को मालूम थी और वो लोग इस सारी बात को मैनिपुलेट करते थे। वो इस बात के उनको ताने देते थे। उन्होंने लोगों को झूठा साबित करने के लिए जल्दबाजी में अपने बेटे की शादी की है ताकि कोई बंदा ये बात दोबारा ना उठा सके। बहरहाल शादी के बाद मैं कहीं बाहर सैर करने के लिए भी नहीं गई थी, बल्कि नज़दीक ही पिछले मोहल्ले में अपने खामन के एक दोस्त के घर में ही कैदियों की तरह का वक्त गुजारा। वहां पर मेरा खामन और मेरे ससुराल वाले रोज मुझे समझाते और घंटों घंटों तकरीर करते कि अब तुम इस घर की बहू हो, अगर तुम इस टॉपिक पर किसी से बात करोगी तो तुम्हारी ही बेइज्जती होगी। तो हमारा तो जो नुकसान होगा, तुम लड़की जात हो, तुम्हारी ही बेइज्जती होगी। चुनाचे ये तय पा गया और वो उनके साथ अब रहने को जहनी तौर पर तैयार हो चुकी है। इस सारी सूरत हाल से उसकी माँ को बहुत गुस्सा आया, वो बहुत परेशान है। आखिर एक दिन ज़रीना के पेट में शदीद दर्द उठा। ज़रीना की सास अपने मोहल्ले में मौजूद एक हकीम के पास से ज़रीना के लिए दवाई लाई और उन्होंने पूरे मोहल्ले और ख़ानदान में ये शोर मचा दिया कि उनकी बहू उम्मीद से है। सब मोहल्ले में मिठाई तकसीम करने के बाद घर में थोड़ा सा इत्मीनान आना शुरू हो गया। कुछ वक्त मजीद गुजरने के बाद ज़रीना का पेट फूलना शुरू हो गया। अब ज़रीना की वालदा भी थोड़ी मुतमईन और खुश थी। अब उसे ज़रीना पे गुस्सा आने लग गया कि उसने जल्दबाजी में अपने खामन पर इल्ज़ाम लगा दिया है, हालांकि ऐसा कुछ नहीं था। लेकिन कुछ अरसे के बाद ज़रीना को उबकाइयाँ आना शुरू हो गई और उसकी तबीयत बिगड़ने लगी। ज़रीना अपने खामन से अक्सर कहती, आप कौन सी दवाई ले? यासीन कहने लगा, असल में मेरे जिगर में तकलीफ है जिसकी वजह से मेरा इलाज जारी है। कुछ अरसा मजीद गुजरने के बाद ज़रीना को उल्टियां आनी शुरू हो गईं। जब उसकी हालत न संभली, सर्विसेज हॉस्पिटल में ले गए। सर्विसेज हॉस्पिटल में पहुंचते ही उसे खून की बड़ी कै आई। बिगड़ी हुई सूरत हाल पर ज़रीना की वालदा ने मुझे फ़ोन किया और मैं हॉस्पिटल पहुंची। हॉस्पिटल पहुंचकर मैंने डॉक्टर से रब्ता किया तो डॉक्टर ने मुझे बताया ज़रीना का हेपेटाइटिस सी इस वक्त आखिरी स्टेज पर है। उसका जिगर फट गया है और उसके बचने की कोई उम्मीद नहीं है। जबकि यह खुशकिस्मती है कि ज़रीना का खामन अब बहुत बेहतर हालत में है। वो भी हेपेटाइटिस सी का शिकार है, लेकिन उसके हमने टेस्ट किए हैं और वो उसका हेपेटाइटिस सी नेगेटिव हो चुका है। वो सिर्फ थोड़ी सारी कमज़ोरी महसूस कर रहा है,
لیکن اس نے چونکہ پراپر ٹریٹمنٹ نہیں کروایا، اس نے پراپر میڈیسن نہیں کھائی، اس لیے اس کی حالت بگڑی اور اس کا جگر فیلئر کی طرف چلا گیا ہے۔ اس کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں۔ یہ ساری صورتحال سنتے ہی پورے خاندان کے لیے انتہائی پریشانی کا عالم پیدا ہو گیا۔ ان کے لیے یہ ایک بہت بڑا دھچکا، ایک بہت بڑا شوق تھا۔ وہ لوگ تو بہت خوش تھے کہ شاید ڈیلیوری کا ٹائم آنے کو ہے، کیونکہ زرینہ کے سسرال والوں نے یہ بات محلے میں اور گھر میں یہ پھیلا دی تھی کہ ہماری بہو کی ڈیلیوری کا ٹائم آ چکا ہے، اس لیے ہم اسے لے کر ہاسپٹل جا رہے ہیں۔ جب ہاسپٹل میں دوسری صورتحال سامنے آئی تو وہاں پر اس کا سسر اور اس کا خاوند اور اس کی ساس اور جو لوگ اس کے ساتھ موجود تھے ایک دم سین سے غائب ہو گئے۔ اب میں نے ان سب گھر والوں کو تسلی دینا شروع کی اور میں ساتھ ساتھ ڈاکٹرز کے ساتھ بھی مشورہ کر رہی تھی کہ کیا ہم بہتری کی کوشش کر سکتے ہیں کہ اسی دوران نرس نے اندر سے آ کے بتایا کہ زرینہ انتقال کر چکی ہے۔ اب وہاں پر ایک کوہرام مچ گیا۔ میں ذہنی طور پر تیار نہیں تھی کہ اگر خدا نخواستہ ایسی صورتحال ہوگی تو انہیں کیسے سنبھالا جائے گا۔ جو اللہ کا حکم، کیونکہ موت کا ایک لمحہ ٹل نہیں سکتا، سو اس کا ٹائم بھی آیا اور وہ بھی اپنے اللہ کے حضور حاضر ہو گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد ایمبولینس کا بندوبست کر کے زرینہ کی میت کو گھر لایا گیا۔ اگلے دن تدفین کے وقت اس کے سسرال سے کوئی ایک بندہ بھی موجود نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ کی ساتھ سے مدد میں معافی مانگتے ہوئے ہم نے یہ سارے فرائض سر انجام دیے اور اس کے گھر والوں کو تسلی تشفی دے کر میں اپنے گھر واپس آ گئی، اور اس ساری صورتحال سے بہت پریشان تھی کہ ہمارا معاشرہ کس سائڈ پہ جا رہا ہے۔ چہلم پر جب میں پہنچی تو مجھے معلوم ہوا کہ چہلم والے دن بھی ان کے سسرال کا کوئی بندہ موجود نہیں تھا۔ جب میں نے اس صورتحال کے بارے میں پوچھا تو زرینہ کی ماں نے روتے ہوئے مجھے بتایا کہ وہ ظالم لوگ یہاں سے یہ کہہ کر چند دن کے بعد چلے گئے تھے کہ یہ گھر ان کے بیٹے کی پہلی خوشی کو ہی کھا گیا۔ انہوں نے یہاں سے اپنا سارا گھر کا سامان بائنڈ اپ کیا اور ایک شاہزور میں سارا سامان لاد کر اور پورا خاندان اس میں بیٹھے اور وہ جہلم کی سائڈ پہ کسی گاؤں میں شفٹ ہونے کے ارادے سے یہاں سے نکل گئے، جبکہ جاتی دفعہ راستے میں جہلم کے نزدیک ایک بہت گہری کھائی میں گاڑی کے الٹنے سے پورا خاندان موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ اس سارے واقعے نے مجھے ذہنی طور پر بہت پریشان کیا کہ ہم کسی کی زندگی سے کھیلنے سے پہلے ایک منٹ نہیں سوچتے۔ حالانکہ یاسین کے والدین کو معلوم تھا کہ ان کے بچے کو ہیپاٹائٹس سی ہے، جبکہ انہوں نے معاشرے میں اپنے جھوٹ کو سچ دکھانے کے لیے اپنی بہو کو ایک دن بھی اس چیز سے منع نہیں کیا کہ وہ اپنے خاوند کے جھوٹے گلاس میں پانی نہ پیے یا اس کے ساتھ ایک پلیٹ میں کھانا نہ کھائے، جبکہ وہ اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ان دونوں کو اسی کام کرنے پر مجبور کرتے رہے۔ یہ جب بھی بات میرے دل میں آتی ہے میں یہ بات سوچنے پر مجبور ہو جاتی ہوں کہ ہم کیسے کھوکھلے معاشرے کی پیداوار ہیں، جہاں ہم اپنی بیٹیاں کو سچ جھوٹ بولنے پر مجبور کرتے رہتے ہیں۔ خدا را اپنی بچیوں کو سمجھائیے، انہیں بتائیے، ان کی مدد کیجیے تاکہ وہ یہ انریزنیبل کمپرومائز سے بچ سکیں اور اپنی زندگیوں کو سنبھال سکیں۔ یہ آپ کا چینل ہے، اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے تاکہ میں آپ کے ساتھ آپ کے سامنے ایک دفعہ پھر اپنے معاشرے کا کوئی اور تلخ سچ اور اس کی سچائی سامنے لے کے آ سکوں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔